बम्बोर एक उजड़ा हुआ दियार, ससी पन्नू की दास्तान, किच मकरान का बलोच शहजादा, दीबल बंदर के नाम से आबाद शेर। ससी पन्नू एक वफादार मियाँ बीवी। ज्योतिषी ने कहा था कि तेरी ये बेटी मनहूस है। माँ ने संदूक को पानी में बहा दिया था। संदूक एक धोबी को मिला था, खोला तो चरवाहा कब्र का मजावर बना, ज़मीन 2 दफ़ा पट गई। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तबस्सुम जलालवी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारीखनाक। आज की तारीखनाक में आपको एक लोक रोमानवी दास्तान सुनाने जा रहा हूँ, जो कि तारीख़ की दुनिया में लोग इसको ससी पन्नू के किरदारों से जानते हैं, लेकिन हस्बे साबिक चैनल की सब्सक्रिप्शन और बेल आइकन आल का प्रेस करना लाजमी होगा। इसके बाद आते हैं तफसील की जानिब। बम्बोर महज एक उजड़ा हुआ दियार नहीं, ये दियार मोहब्बत भी रहा है। ससी पन्नू की लोक रोमानवी दास्तान यहाँ से परवान चढ़ी। ससी पन्नू की दास्तान की गिरह खोलने से अंदाज़ा होता है कि बम्बोर एक बहुत ही खुशहाल, वसी व अरीज़, रकबे और आबादी के एतबार से बड़ा शहर रहा होगा। पन्नू बतौर एक ताजर सौदागरों के काफ़िले के साथ बम्बोर आया था, और ये लोक रोमानवी दास्तान हमें बताती है कि ससी अपनी सखियों के साथ ख़रीदारी के लिए बाज़ार जाया करती थी। यूँ इसे देखकर किच मकरान का बलोच शहजादा पन्नू इसे पहली नज़र में दिल दे बैठा था। दास्तान में आगे विसल, हिजर और सफ़र दर सफ़र ससी के नसीब में लिखा हुआ मिलता है। तारीख़ के सफ़हात बताते हैं कि बम्बोर, जो पहली सदी से 13वीं सदी तक अपने उरूज पर रहा, कुछ मुहक्किकीन का ख्याल है कि यही शहर दीबल बंदर के नाम से आबाद था, जो इस वक्त की वादी मेहरान का तिजारती मरकज़ था। समंदरी और खुश्की के रास्ते यहाँ से ताजरों के काफ़िले दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक तक सफ़र करते थे, और अरब फ़ातिह मोहम्मद बिन कासिम ने इस शहर को सबसे पहले फ़तह किया, जिसकी वजह से बम्बोर को बरसग़ीर का बाबुल इस्लाम भी कहा जाता है। और यहाँ मिलने वाली जामे मस्जिद की आसार, जिससे जनूब मशरिक़ी एशिया की पहली मस्जिद होने का एजाज़ हासिल है, वो भी मिलते हैं। बम्बोर का मकाम दरिया सिंध के तास पर गारो ग्रेक के शुमाली किनारे पर उभरता है, जो मौजूदा साहिली पट्टी से 30 किलोमीटर दूर वाक़या है। ये बुर्जों के घेरे में एक किले पर मबनी है, और इसका वसी इलाका ऐसे कंडरात का मजमूआ है जिनमें बंदरगाह का स्ट्रक्चर, रिहाइश गाहें, नवाही इलाके, कच्ची बस्तियाँ, गोदाम, काम करने की जगह और मसनूई बैराज वाक़या है। ये छोटे किले और इर्द गिर्द पहले मकामात मिलजुल कर 65 एकड़ के रकबे पर फैले हुए हैं। ससी पन्नू एक मशहूर सिंधी लोक कहानी है। ये कहानी एक वफादार बीवी की है, जो अपने महबूब शोहर की तलाश में हर किस्म की मुश्किलात में से गुज़रती है, जिससे हरीफों ने इससे जुदा कर दिया था। मीर पन्नू खान मीर दोस्तीन होत मीर आली का बेटा था, जो मीर होत खान बलूचिस्तान के मशहूर होत कबीले का सरदार था। ससी का बाप बम्बोर का एक राजा था। जब वो पैदा हुई थी तो उसके बाप को एक हिंदू ज्योतिषी ने बताया था कि तुम्हारी बेटी मनहूस है। उस ज़माने में अक्सर हिंदू अपनी बेटियों को ज्योतिषियों के कहने पर मार देते थे, लेकिन ससी की माँ ने अपनी बेटी को लकड़ी के एक संदूक में बंद किया था और दरिया सिंध में बहा दिया था। दरिया सिंध के किनारे पर एक मुसलमान धोबी को लकड़ी का संदूक नज़र आया, तो उसने ये संदूक जड़ से पकड़ा, दरिया में से निकाला। क्या देखता है कि इस संदूक के अंदर एक छोटा सा नौज़ायदा बच्चा है और अपना अंगूठा चूस रहा है। उसने संदूक को उठाया और अपने घर ले आया और उसको अपनी मुँह बोली बेटी रखने लगा। कुदरत के काम तो देखिए कि ये बच्ची बहुत खूबसूरत थी, और जूं बड़ी होती गई तो ये अपने वालिद के साथ उसके काम में उसका हाथ बटाने लगी थी। ये वो ज़माना था जब बम्बोर एक बहुत बड़ा तिजारती मरकज़ था। एक दिन मकरान के हुक्मरान मीर अली ख़ान का बेटा मीर पन्नू ख़ान एक तिजारती काफ़िले के साथ
یہاں سے گزرا تو اس نے سسی کو دیکھا۔ پنو نے سسی کے ساتھ شادی کی خواہش ظاہر کی اور یہ نہیں بتایا کہ وہ شہزادہ ہے۔ سسی کے باپ نے شرط پیش کی کہ تم کپڑے دھو کر دکھاؤ۔ چونکہ پنو کو کپڑے نہیں آتے تھے اس لیے اس کو خطرہ تھا کہ کہیں اس کی یہ شادی کی پیشکش ٹکرا نہ دی جائے، تو وہ روز روز سسی کے لیے کپڑوں کے بیچ میں ایک سکہ سونے کا رکھا کرتے تھے۔ تو اسی طرح اس نے اپنایا۔ پنو نے کپڑے دھو کر دکھا دیے اور یوں اس کے سسی کے ساتھ شادی طے ہو گئی۔ پنو کے باپ اور بھائیوں کو پتہ چلا تو انہوں نے پنو سے کہا کہ انہیں یہ شادی قبول نہیں کیونکہ سسی ایک دھوبی کی بیٹی ہے۔ پنو نے سسی کو چھوڑنے سے انکار کر دیا، جس کے بعد پنو کے بھائی اس سے ملنے بمبور آئے۔ انہوں نے بھائی سے کہا کہ ہم تمہاری شادی کا جشن منانے آئے ہیں۔ انہوں نے پنو کو شربت میں نشہ آور دوا ملا کر پلائی۔ پنو بے ہوش ہو گیا تو اسے اونٹ پر لاد کر وہ مکران روانہ ہو گئے۔ جب سسی نے پنو کو غائب پایا تو وہ اس کا نام لیتی ہوئی مکران کی طرف بھاگی۔ راستے میں بھوک اور پیاس سے وہ نڈال ہو گئی تھی تو اس نے ایک چرواہے سے پانی مانگی۔ چرواہے کی نیت بگڑ گئی تو سسی نے دعا مانگی کہ زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں سما جائے۔ لوک روایت کے مطابق زمین پھٹ گئی اور سسی اس میں سما گئی۔ اس واقعے کے بعد بدنیت چرواہا سسی کی قبر کا مجاور بن گیا۔ ادھر پنو کو ہوش آیا تو وہ واپس بمبور کی طرف بھاگا۔ راستے میں اس نے چرواہے سے سسی کے متعلق پوچھا تو اس نے پنو کو بتایا کہ وہ تمہارا نام لیتے لیتے زمین میں دفن ہو گئی، اور پھر یہی پر پنو کی بھی موت واقع ہو گئی اور وہ بھی وہیں پہ دفن ہو گئے۔ پنو کے طاقتور باپ اور بھائیوں نے اسے سسی سے جدا کرنے کی کوشش کی، لیکن محبت و وفا کی یہ کہانی قیامت تک زندہ رہے گی۔ تربت کے قریب پنو کے شاہی خاندان کا قلعہ سسی پنو کا قلعہ کہلاتا ہے، حالانکہ سسی کبھی ایک دفعہ بھی اس قلعے میں نہیں آئی تھی، کیونکہ ان کی سچی محبت کی وجہ سے یہ قلعہ ان کے نام سے منسوب ہے، جو کہ رہتی دنیا تک تاریخ اس کو دونوں کے نام سے یاد رکھیں گے۔ امید ہے آج کی یہ معلوماتی فیچر اور ایک لوک کہانی جو کہ سسی اور پنو کی تھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو اگلا جو ہمارا ٹاپک ہوگا وہ سسی پنو کا یہی قلعہ ہوگا، اور اسی ٹاپک پر ہم اگلی ویڈیو میں اگلی ولاگ میں بات کر لیں گے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ لیکن جانے سے پہلے میرے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو بر وقت مل سکے، اس لیے آپ نے بیل آئیکن آل کو بھی لازمی پریس کرنا ہے۔ اب مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔